नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमारा आज ADA का पहला टॉपिक सूरतुल असर है, जिसका तर्जुमा और तशरीह हमें तैयार करना है। तो आइए इसका तर्जुमा पढ़ते हैं। वल असरी, वल असरी, असर का लफ्ज़ होता है, ज़माने के लिए आता है। वाओ जब इस तरह से आए और उसके बाद अगले इस्म को ज़ेर दे तो उसका मतलब होता है कसम। वल असरी, और ज़माने की कसम। इन्नल इंसाना, बेशक इंसान, लफ़ी खुसरिन, खसारे में हैं। फ़ी में हैं। ला जब इस तरह से लफ्ज़ के साथ मिल के आता तो उसका मतलब होता है लाज़मन। बेशक इंसान खसारे में हैं। इल्लल्लज़ीना आमनू, इल्ला सवाए उन लोगों के, अल्लाज़ीना जो, आमनू ईमान लाए, व आमिलुस सॉलिहात और अमल किए, अस्सॉलिहात साले की जमा, सालेहा की जमा सालिहात यानी नेक आमाल किए, व तवासौ और नसीहत की, बिल हक़ी हक बात की, व तवासौ और उन्होंने नसीहत की, बिसब्री सब्र की, और वो आपस में हक बात। तवासौ का जब आता है जुमला, वैसे तो वसा यूसी होता है वसीयत करना, जब इस तरह से अलिफ के साथ आता है तवासौ तो यानी उन्होंने नसीहत की आपस में, यानी ये ऐसा अमल है जो वो आपस में करते रहे और एक दूसरे को हक बात की नसीहत करते रहे और एक दूसरे को सब्र की तलकीन करते रहे। वल असर, इसमें ज़मान असर का एक मानी तो आम है, जिसमें हम असर से मुराद वक्त लेते हैं। आप अच्छी तरह से जानते हैं कि इस दुनिया में तमाम चलने वाली चीज़ें जो हैं वो अपने मुकर्ररा औकात के मुताबिक काम करती हैं, और इस हवाले से तकरीबन हर ज़ुबान में मुहावरे भी मौजूद हैं कि वक्त जो है वो ज़ाया किया हुआ वापस नहीं आता, वगैरह वगैरह। तो एक तो इसका जनरल मतलब है कि वक्त का ज़ियाँ, उम्र का ज़ियाँ और ज़माने की कसम इसलिए खाई गई है, यानी वक्त की कसम खाई गई है कि बेशक इंसान खसारे में है। तो यहाँ पे वक्त की कसम खाने की बुनियादी वजह यह है कि इंसान जब कोई भी काम करता है तो उसके लिए वक्त की एक बहुत अहमियत होती है। एक काम जो वक्त पे हो जाए वो काम होता है, और जब वो वक्त पे ना हो सके तो उसका बाज़ औक़ात कोई भी फ़ायदा नहीं होता। ज़मीन पे आसमान में जितने भी अजराम फ़ल्की हैं, सूरज है, चाँद हैं, सितारे हैं, वो एक ख़ास तरतीब में औक़ात की तरतीब के साथ वो काम करते हैं, और उन्हीं की तरतीब के साथ, उन्हीं औक़ात की तरतीब के साथ आपके दिन रात और ये तमाम मामलात बनते हैं। अगर इनमें से कोई भी औक़ात में से डिस्टर्बेंस हो जाए, कोई भी उसमें कमी बेशी आ जाए, तो ये इतना बड़ा निज़ाम तबाह होकर रह जाए। यही इंसानी ज़िंदगी में वक्त की अहमियत का हाल है कि वक्त की अगर ख्याल ना किया जाए तो जैसे पूरी कायनात का निज़ाम बिगड़ जाता है, इसी तरह से इंसान के मामलात भी बिगड़ जाते हैं। और वक्त से मुराद एक और चीज़ लिया जाता है, कहा यह जाता है कि असर का वक्त, असर यानी असर के नमाज के वक्त की कसम खाई गई है। चूँकि ये वक्त कारोबारी हजरात की मशगूलियत का होता है और इसमें पढ़ के अक्सर औक़ात वो असर की नमाज को भूल जाते हैं, तो इसकी तरफ स्पेशल तवज्जो दिलाई गई है। वैसे भी कुरान पाक में अलहदा से नमाज़ों की हिफाजत का जहाँ पे हुक्म दिया गया है, वह हाफिज़ू अला सलाती व सलातिल वुस्ता, यानी दरमियानी नमाज जो है उसका हुक्म दिया गया है अलहदा से, यानी असर की नमाज का। तो इससे ये भी मुराद हो सकता है। और असर से एक तीसरी मुराद, बाज़ मुफस्सिरीन ने से ये मुराद लिया है कि चूँकि उम्मत मुस्लिमा का जो वक्त है पूरी दुनिया में रहने का, वो बाकी उम्मतों के मुकाबले में इतना है जितना असर की नमाज का वक्त होता है। तो बहरहाल इन सारे तरीक़ों से ये वक्त का जो या ज़माने का जो लफ्ज़ है ये नहायत अहम है। फिर इसके बाद बताया गया कि इंसान, यकीनन इंसान खसारे में है।
یعنی اللہ تعالیٰ نے وقت کی قسم کھا کے، جس کی اتنی اہمیت ہے، یہ بتایا ہے کہ انسان ان چیزوں سے غفلت کرتا ہے، یقیناً وہ خسارے میں ہے۔ اور اس میں تمام لوگوں کو فی الحال شامل کیا گیا ہے، آگے پھر الا کر کے ان لوگوں کو علیحدہ کیا گیا ہے جو لوگ اس خسارے میں، اس نقصان میں شامل نہیں ہیں۔ وہ کون سے لوگ ہیں؟ وہ ایسے لوگ ہیں جو ایمان بھی لائے، پھر انہوں نے عمل صالح کیے، نیک عمل کیے، پھر وہ حق بات کی آپس میں تلقین کرتے رہے اور ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کرتے رہے۔ اصل میں جب بھی ہم صرف ایمان، یعنی اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ صرف ایمان لانا کافی نہیں ہے۔ اگر آپ خسارے سے بچنا چاہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے اس کے 4 سٹیپ بیان کر دیے۔ پہلا سٹیپ یہ ہے کہ ایمان لایا جائے، دوسرا سٹیپ یہ ہے کہ نیک اعمال کیے جائیں، تیسرا سٹیپ یہ ہے جب آپ یہ دونوں چیزیں مکمل کر لیتے ہیں پھر آپ بھلائی کی ترویج کریں، آپ سچی بات کی ترویج کریں، لوگوں میں پھیلائیں، ایک دوسرے کو تلقین کریں، یعنی عمل بالمعروف کریں و نہی عن المنکر کریں۔ آپ جانتے ہیں کہ یہ دین کا بہت بڑا حصہ ہے، اور امت مسلمہ کو دوسری امتوں پر فضیلت دینے کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یامرون بالمعروف وینہون عن المنکر، کہ یہ ایسے لوگ ہیں جو بھلائی کا حکم دیتے ہیں اور برائی سے منع کرتے ہیں۔ تو اس کے بعد اگلا سٹیپ یہ ہے، ایمان لانے اور عمل صالح کے بعد اگلا سٹیپ یہ ہے کہ آپ بھلائی کا حکم دیں اور برائی سے منع کریں، ایک دوسرے کو بھلائی کی تلقین کریں۔ دیکھیں، انسان کو زندگی میں اس چیز کی ضرورت ہوتی ہے کہ وہ اچھا عمل کرے تو ساتھ اس کو حوصلہ افزائی کی، ساتھ اس کو اس چیز کی تلقین کی ضرورت ہوتی ہے کہ اس کو ابھارا جائے اس چیز پہ، کیونکہ برائیوں کے جتنے دل فریب جال ہمارے ارد گرد بچھے ہوئے ہیں اور وہ اپنی پھیلاؤ میں جس طرح لگے ہوئے ہیں، اگر حق کو اس حساب سے نہیں پھیلایا جائے گا تو حق ہونے کے باوجود اس کے ماند پڑنے کا اندیشہ ہے۔ ختم تو نہیں ہوتا، حق بہرحال حق ہے، لیکن وہ ماند پڑ سکتا ہے، تو اس کی تلقین کرنا ضروری ہے۔ اور جب آپ حق کی تلقین کرتے ہیں تو پھر آپ کو اس کے معاملے میں بہت کچھ برداشت کرنا پڑتا ہے، اور خود بھی برداشت کرنا پڑتا ہے، اور جو برداشت کر رہے ہوں ان کو حوصلہ بھی دینا پڑتا ہے۔ تو اگلا سٹیپ یہ ہے کہ آپ حق بات کی تلقین کریں اور ایک دوسرے کو حق کے راستے میں آنے والی مشکلات پر تسلی بھی دیں کہ کوئی معاملہ نہیں، یہ وقتی چیزیں ہیں اور اس کا اجر اللہ کے ہاں بہت زیادہ عظیم ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں خسارے والے لوگوں سے بچائے اور ہمیں ان لوگوں میں کرے جو ایمان لائے، جنہوں نے عمل صالح کیے اور جو حق بات کی تلقین کرتے رہے اور جو صبر کی تلقین کرتے رہے۔ ٹھیک ہے، اس کا ترجمہ ایک دفعہ دہرا لیتے ہیں۔ زمانے کی قسم، بے شک انسان خسارے میں ہے سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے اور آپس میں حق بات کی تلقین کرتے رہے اور ایک دوسرے کو صبر کی وصیت کرتے رہے۔